बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व सहाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। नाज़रीन किराम, उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान सईद आसिफ रज़ा सईद इरफान नबी के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, आलिम का लफ्ज़ ज़हन में आते ही एक ऐसी शख्सियत का तसव्वुर ज़हन में आता है जो इंतहाई शरीफ हो, सादा हो, नेक सीरत हो, लेकिन दौर हाज़िर में इस लफ्ज़ के साथ लगता है नाइंसाफ़ी हो गई है। इल्ला माशाअल्लाह आज सोशल मीडिया का ज़माना है, दौर है। यहाँ ऐसे लोग उलमा की कुर्सियों पर बराजमान हैं जिनकी वजह से इख्तिलाफ़ात होते हैं, जिनकी तकरीरों से नफ़रतें जन्म लेती हैं। लोग आपस में दस्त गिरेबां हो जाते हैं। अगर हम अपने माज़ी करीब की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा सैयद मोहम्मद कासिम शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जैसी शख्सियात नज़र आती हैं, जिनकी तहरीरें और जिनकी तकारीर और जिनकी तबलीग, उनसे इत्तेहाद हमें नज़र आता है। मुसलमान एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, जिनका नाम सुनते ही एक नेक आलिम का तसव्वुर ज़हन में उभरता है। दौर हाज़िर की ज़रूरत यह है कि उन्हीं के जैसे उलमा को अपने नौजवानों और लोगों के सामने पेश किया जाए। उनके नज़रियात और उनकी तहरीरें, उनकी तसानीफ़ से ही रोशनास कराया जाए, ताकि जो ये बाहमी कुदूरतें और नफ़रतें हैं ये कम हो जाएं। आइए आज इस मजलिस में अमीर शरीयत अल्लामा सैयद मोहम्मद कासिम शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उनकी सीरत और उनके काम के हवाले से बात करें। हमने दावत दी, हमने ज़हमत दी वादी कश्मीर के एक बहुत बड़े आलिम दीन हज़रत मौलाना खुर्शीद अहमद कानून गो साहब, ये जाने माने आलिम दीन हैं। इन्होंने तसानीफ़ भी शाया करवाई हैं, खुद भी लिखते हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज़ में अपनी तबलीग भी करते हैं। इनका नाम है, उन्होंने सोहबत भी इख्तियार की है, काफ़ी अरसा अल्लामा बुखारी रहमतुल्लाह के साथ रहे हैं, उनको खूब अच्छी तरह से जानते और पहचानते हैं। इन्हीं के साथ बात करते हैं। मेरे साथ इस गुफ्तगू में मेरा साथ देंगे मेरे साथी जनाब सईद आरिफ अहमद कादरी साहब, जिनसे आप वाकिफ़ हैं। इनके साथ भी हमने इसी प्रोग्राम में, इसी चैनल पे बात की है उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर में। ये भी अल्लामा बुखारी के ताल्लुक़ से काफ़ी सरगर्म हैं, रिसर्च करते हैं, तहक़ीक़ का काम करते हैं। इनकी तसानीफ़ भी शाया हुई हैं। तो आज ये मेरे साथ मौलाना कानून गो के साथ बात करेंगे। मौलाना मोहतरम, आपका इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आरिफ साहब, आपका भी इस्तकबाल है। जज़ाकल्लाह। जी, जैसा कि मैंने तमहीदन बयान किया कि आलिम दीन वो है जो इत्तेहाद का दर्स दे, जिनसे लोगों के क़ुलूब जाग जाएं और मुनव्वर हो जाएं, मुजल्ला हो जाएं। तो इस हवाले से आपने अल्लामा बुखारी को कैसा पाया? कुरान की यही आयत है, वाअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू। उलमाए किराम ने फरमाया वातसिमू का माने हब्ल
حبل اللہ جو ہے وہ قرآن ہے. حبل اللہ کا معنی کیا انہوں نے اسلام. حبل اللہ کا معنی کیا اس نے ذات اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کریم پر از روی تفسیر کفایت البیان. از روی اسلام پوری زندگی علامہ بخاری نے اسلام پر نچھاور کی ہے. خود فقر کی زندگی بسر کی ہے. آج بھی اگر دیکھیں گے آپ ان کا مکان وہ بھی ابھی تشن تکمیل ہے اس میں. بلکہ جب ان کا وفات ہوا ہے غلام نبی ایڈوکیٹ غلام نبی ہاگرو جب وہاں تعزیت میں گئے انہوں نے ان کا مکان دیکھا. یہی مکان ہے علامہ بخاری کا. ہاں یہ ہے. تو واہ صحابیوں کی زندگی بسر کر رہے تھے. سبحان اللہ. ایک جماعت اسلامی سے تعلق رکھنے والے تو صحابیوں کو ایک زندگی کے لحاظ سے مرتبہ کے لحاظ سے نہیں زندگی کے لحاظ سے ایک ساتھی بچھڑ گیا ہے جن کا وفات آج ہوا ہے. یہی بات علامہ کشمیری کے متعلق بھی ایک صاحب نے لکھی ہے کہ صحابیوں کا قافلہ جا رہا تھا اور یہ پیچھے رہ گیا تھا. یہ ہاگرو صاحب نے یہ بات کہی. جی جی وہ کوٹ پہ اخبار میں بھی کوٹ پہ یہ بات نہیں. جی جی. تیسری بات ہے ذات اقدس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے محبت میں انہوں نے والہانہ کتابیں جو تحریر کیے ہیں تحریر بھی ایک واضح ثبوت ہے محبت رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. تیسری چوتھی بات اور ایک ہے جو ان کا وابستگی ہے از روی اہل بیت رسول اللہ. کیونکہ اہل بیت کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ ہمیشہ دعوی قائم قیامت تک رہتے ہیں. لہٰذا اس میں کوئی شک نہیں ہے بلکہ کہ اتحاد کے وداعی تھے. کیونکہ جس کتاب پر انہوں نے شرح فرمائی ہے کیونکہ ان کا استاد ہی تھا جناب مفتی کفایت اللہ صاحب مفتی اعظم ہند. ان کے ہی نام پر انہوں نے رکھا ہے کفایت البیان. بلکہ ام القرآن جو انہوں نے تشریح فرمائی ہے سورہ فاتحہ کی وہ کم از کم 350 صفحات پر مشتمل ہے کشمیری زبان میں. اور یہ بھی کشمیری زبان میں ہے یہ کفایت البیان بھی ترجمہ ہے. لہٰذا ان کی تقاریر بلکہ جب وہ مولود خانی فرماتے تھے ان کی آخر پر ان کو تھا اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس دین کی خدمت کی ہے اگر قبول ہوئی ہے تو مجھ پر سکرات کی کیفیت کم ہونی چاہیے آخر اور آپ کا دیدار نصیب ہو. یہ 4 مصرع وہ پڑھتے تھے آخر پر جب مولود کو وہ کنکلوڈ کرتے تھے کہ میرے پاس درج ہے وہ 4 اشعار جو وہ خود آخر پر ان کو اختتام کرتے تھے. لہذا محبت رسول تحریک رسول تحریک پیغام رسول صلی اللہ علیہ وسلم مولانا انور شاہ مولانا اللہ امام العصر علامہ انور شاہ کبیر رحمۃ اللہ علیہ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تحریری طور تبلیغی طور تعلیمی طور وہ کشمیر میں حضرت علامہ بخاری ہے. کیوں اب ایک وجہ یہ ہے یہاں ایسے علماء خود ساختہ علماء کھڑے ہوئے جن کی بنیاد عداوت پر ہے. جی جی. اس کا جواب بہترین جواب دیا ہے شیخ الحدیث حضرت مولانا جامع الکمالات امام اعظم ثانی شیخ یعقوب سرفی. فرمایا اے سرفی اگر تمہیں کچھ اپنی علمی ہنر دکھانا ہے براواز کشمیر سے باہر نکلنا. کیونکہ دری کشور اس ملک میں اس جگہ اس کشمیر میں نے جو تجزیہ کیا ہے یہاں ہنر عیب ہے. ہنر عیب ہنر ہے قدردان نہیں ساڑی. اس کا مطلب ہے قابلیت کی یہاں قدر نہیں ہے. جی. یہاں ٹانگ کھینچنے پر ہوتے ہیں سب. جی. حوصلہ افزائی کی کمی. لہذا ایک المیہ ہوا ہے. اسی لیے علامہ بخاری نے خود کہا جو میرے سامنے
ایک لاہ عمل تھا، میں اس لاہ عمل کو پورا نہ کر سکا. میں اپنے آپ کو اتنی کتابیں لکھ کر بھی اپنے آپ کو ناکام سمجھتا. واللہ عمل کیا انہوں نے بیان وہ ایک وسیع انداز میں ان کی تبلیغ کے ساتھ ساتھ جو انہیں اس درسگاہ جو انہیں دارالعلوم حنفیہ عربی کا کالج 25 سال انہوں نے صرف کیے ہیں اس نصرت الاسلام میں. جی جی سیاسی ایک اختلاف کی بنیاد پر ان کو وہاں سے نکالا گیا. پھر انہوں نے اپنے بلبوتے پر حنفیہ عربی کالج کھڑا کیا، مگر جو آرزوئیں مرحوم کو اس ادارے کے وابستہ تھی ان کو ایک بڑی عظیم الشان انداز میں ان کو دراصل اس میں یہ ہوئی. ان کے ارد گرد جو ہزاروں علماء تھے، کم از کم انہوں نے 4,500 علماء تیار کیے ہیں. 4,500 علماء، 4,000 علماء جو میدان کارزار میں تھے. آہستہ آہستہ کو اختلافات پیدا کر کے انہوں نے کینچی سے لگا کر ان کو الگ دور کیا گیا. پھر وہ بے یار و مددگار ہو گئے. پھر بے یار و مددگار کے بعد چند لوگوں نے ان کی اس بے کشی کا فائدہ اٹھایا. میں کہوں گا جناب حضرت علامہ اشرف اندرابی رحمۃ اللہ علیہ، جید عالم دین، شاگرد مولانا سید محمد حسین مدنی، مولانا جناب سید غلام احمد کاملی، جناب قاضی غلام احمد، بڑے بڑے علماء جن کی بلکہ آپ دیکھیے پورے کشمیر کے اطراف اکناف میں جو بھی جگہ ہیں وہاں حضرت مولانا بخاری کا شاگرد ہے. جو بھی یہاں کوئی تعلیمی ادارہ ہے اس ادارہ کا ضرور حضرت جناب حضرت علامہ بخاری کا تعلق ہوگا. لہذا اگر بالواسطہ نہیں، اگر بلا واسطہ تو بلا واسطہ جو بھی آج خدمات ہو رہے ہیں وہ سب انہی کا فیض ہے. لہذا بذات خود کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ نے ذکر فرمایا کہ علامہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے بہت سارے علماء تیار کیے، ان کے جو ان کا ویژن تھا وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکا، جس کا ریزن یہ ہے کہ ان کے جو معاونین تھے، ان کے جو ساتھی تھے، وہ آہستہ آہستہ اختلافات کے شکار ہو گئے. تو ان میں سے آپ نے تذکرہ کیا حضرت علامہ اشرف صاحب اندرابی رحمۃ اللہ علیہ کا. تو ان کے کیا کیسے تعلقات رہے تھے علامہ بخاری کے ساتھ، اور کیا وجہ ہے کہ کیا اس پر اس کا کوئی علم ہے کہ ان کے اختلافات کا باعث کیا بنا؟ ان کا اختلاف کا باعث یہی ہوا ہے کہ تعلقات کیسے تھے؟ تعلقات تھے، علمی تعلقات بھی تھے، جی، استاد و شاگرد تعلقات بھی تھے، جی، تنظیمی تعلقات بھی تھے، ماشاء اللہ، تبلیغی تعلقات بھی تھے، اور حنفیہ عربی کا بالخصوص انجمن تبلیغ الاسلام جس کی بنیاد 1930 سے پہلے ہوئی ہے در خانہ سید محمد افضل منطقی قادری کلاش پورہ میں. بالکل وہاں ہی پہلے شروع ہوا. پھر مختلف تبلیغ الاسلام، پھر حنفی عربی کالج ہوا ہے جب مولانا کو ان سے علیحدگی ہوئی ہے نصرت الاسلام سے. مولانا علامہ بخاری سے یہ وجہ ہوا ہے دوری ہونے کا، جب کفایت البیان کے لیے انہوں نے تقریض دیا تھا. جی، اس تقریض میں قلم زنی ہوئی تھی. قلم زنی کی وجہ سے اختلافات پیدا ہوئے. حضرت قطع کلامی معاف، میں آپ سے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، چونکہ جو کفایت البیان ہے وہ علامہ بخاری کے دور حیات کے بعد شائع ہوا، تو وہ تقریر اس کے بعد تقریضات بعد میں جمع ہوئے. وہ تو کفایت البیان تو مکمل اس کے بعد ہوا ہے. میں اس پہ اعتراض نہیں کروں گا کہ قلم زنی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، وہ میرا موضوع، وہ میں بات نہیں کروں، لیکن میرا نہیں، جب باقاعدہ میں سمجھا، جب باقاعدہ حیات ان کے تعلقات بہترین تعلقات تھے. جی، بہترین تعلقات تھے. پھر بہترین تعلقات میں بھی
एक वजह यही हुआ है कि सुनने में आया है कि जब मुत्तहिदा मजलिस उलमाए जम्मू कश्मीर को यहाँ बनाया गया है जी, वो उनके ख़िलाफ़ था, जिनका जिस वक्त उसका बानी था मौलाना अजहरी साहब। कम से कम उसमें 350 उलमा थे। ये जो बनाया गया था ये अल्लामा कासिम शाह बुखारी के ख़िलाफ़ था। फिर 3 साल के बाद ही उसका मुजिद जो था, जब वो फिर वापस अपने घर वापस चला आया तो वो तंजीम 3 सालों में उसी दिन शाम तक ख़त्म हो गई है। 3 साल जिसमें 350 उलमा थे और उनकी कैपेसिटी ये थी, जब उसका मुजिद उस तंजीम से भागकर फिर तबलीग इस्लाम में चला वापस गया, उसको 3 दिन ही में ही ख़त्म हो गई है। ये आप खुद समझिए कि अल्लामा बुखारी पर कौन पहाड़ था। इस पहाड़ को शीशा पिला हुई जी। मैंने कैंग साहब से पूछी ये बात कि आपके दरमियान और उसके दरमियान इख्तिलाफ की वजह क्या है। उन्होंने फरमाया कि जब उन्होंने तकरीज़ दी है, उस तकरीज़ में उसने ये लिखा है कि मैंने इस किफ़ायतुल बयान को पूरी निगाहदाश्त के साथ अच्छी तरह मुझे दिखाने का मौका नहीं मिला। जैसे वसीयत की गई थी, वैसे तो मुझे नहीं दिखाया गया। जब उन्होंने तकरीज़ दिया उसी को हुआ, मैंने सतही तौर इस पर मुताला किया है जी। लिहाजा उस कैंग साहब फरमाते हैं कि अगर आपने ये पढ़ा नहीं था तो आपने तकरीज़ क्यों लिखा जी। लिहाजा मैंने उसको अपने कलम से ये ज़रूर किया है, उसने वो बात नहीं लिखी थी। अच्छा, वो हज़फ किया है। वो हज़फ किया है और हज़फ की जगह उन्होंने लिखा है मैंने पूरी तरह ये नहीं मुताला किया, मैंने सरसरी तौर इसको पढ़ा। लिहाजा यही मैंने ये तो लिखा ही नहीं है। तो इसका फिर मुकाबला भी हुआ है कि फिर शेख कैंग साहब को बकौल मौलाना बिलाल साहब किरमानी शर्मिंदगी हुई है कि जब अल्लामा बुखारी ने इस बात पर कि क्या वो बात सही है जो आपने मेरे खिलाफ इसमें लिखी। हाँ, बिस्तरी अदालत पर थे, क्या आपने वो लिखा। उन्होंने एक जो कायदे अहल सुन्नत नंबर अल मिसबाह का निकला है, उसमें भी ये तहरीरन मौजूद है। लिहाजा ये बात ही है। तो चूंकि एक मुख्तसर सा 1 आधे मिनट का गुजारिश करूँगा एक सवाल के लिए। ये जो अल्लामा बुखारी को अमीर शरीयत का लक़ब दिया गया, क्या आपके जहन में ये किसने दिया था? अमीर शरीयत जब हिलाल कमेटी जो बन गई है, हिलाल ये मुजाहिद मजल में हुए हैं, और जो उस वक्त मुसलमान या कि आलिम एकदम अलग अलग हुए थे कि फैसला किया कि हम क्या करेंगे इसको, जब कोई इसका मौका आएगा ये हिलाल की वक्त। और जब उन्होंने एक जमा कर दिया, तमाम आलिमों को जमा किया गया है, उसको उस वक्त इसका सरबरा बन गए जनाबी हज़रत अल्लामा बुखारी को, और एक साथ मिलाने के लिए उनको अमीर शरीयत कहा गया है। तो आज सबसे गुजारिश है, अगर इनको कुछ पूछना हो मज़ीद तो ये कंटिन्यू करें। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना कानून गो साहब का, उन्होंने वक़्त निकाला और हमसे बात की। अल्लामा बुखारी को यहाँ पर पेश करना वक़्त की ज़रूरत है। उन जैसे उलमा की तहरीरें यहाँ इत्तेहाद का बाइस बन सकती हैं। यहाँ पर उलमा ही जब एक दूसरे के साथ इख्तिलाफ करते हैं तो आवाम बेचारे कहाँ जाएं। हम अंजुमन तबलीगुल इस्लाम के ज़िम्मेदारान से गुजारिश करेंगे कि हज़रत अल्लामा मरहूम की किताबें जो कहीं पर बंद पड़ी हैं उनको दोबारा से शाया करें, आवाम तक पहुँचाएँ ताकि फ़ायदा ही पहुँचे। मौलाना कानूनगार साहब का शुक्रिया अदा करते हुए ये दरख्वास्त करेंगे कि आइंदा भी अगर कभी उनसे हम दरख्वास्त करेंगे तो वो मायूस नहीं करेंगे और हमारे साथ कुछ अच्छी बातें, तहकीकी बातें, नूरानी बातें, रूहानी बातें शेयर करते रहेंगे।
हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका शुक्रिया। हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।